बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात से मुताल्लिक केस निपटा दिया गया। चीफ जस्टिस ने अली जफर को जवाब दिया कि 8 फरवरी को इंतखाबात जरूर होंगे इंशाअल्लाह। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि सदर और इलेक्शन कमीशन की ऐलान करदा तारीख पर बिला तातुल इंतखाबात हों। वफाकी हुकूमत 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाए। तमाम इंतजामात पूरे होने पर इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। चीफ जस्टिस ने कहा कि तमाम लोगों को हम इंतखाबात के लिए पाबंद कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन समेत हर इदारा आइन पर अमल दरामद करने का पाबंद है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आइन पर अमल ना करने के सख्त नताइज होते हैं। आइन से इनहराफ का कोई ऑप्शन किसी आइनी इदारे के पास मौजूद नहीं। अवाम को मुंतखब नुमाइंदों से दूर नहीं रखा जा सकता। सिर्फ अवाम के मुफाद में आइनी इदारे अहम फैसले कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी ने पीटीआई से इंतखाबी इत्तेहाद का फैसला नहीं किया। सबको इलेक्शन का चांद मुबारक हो। बिलावल भुट्टो ने इंतखाबात का ऐलान बहुत बड़ी कामयाबी करार दे दिया। कहा, हम लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने की उम्मीद क्यों रखें। कोई एक इलेक्शन बता दें जिसमें पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिली हो। तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। आइंदा हुकूमत हम बनाएंगे। जो पीटीआई है वो उसकी बुनियाद जो है वो एक इस किस्म की सियासत का था जिसमें उनके लिए तो लेवलिंग प्लेइंग फील्ड, बाकी सब के लिए ना होने का एक सोच था। बहुत बड़ा कामयाबी है कि आज इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा ऐलान किया है को इलेक्शन होगा, तो इंशाल्लाह ताला ज़रूर फरवरी 8 को इलेक्शन अब होना चाहिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना जो कैंपेन है और अवाम के साथ जो हमारा सिलसिला है, राब्ता है, वो जारी रहे। जहाँ तक आपका लेवल प्लेइंग फील्ड की सवाल है, वो मैं आपसे पूछता हूँ कि आप मुझे एक इलेक्शन बताएं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिला है। तो फिर हम क्यों ये उम्मीद रखें कि इस इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड। माजी में भी, चाहे वो 88 का इलेक्शन हो, चाहे वो 2007 के इलेक्शन हो, तो मैं समझता हूँ कि दुनिया के या मुख्तलिफ ममालिक के अगर उनके वज़ीर आज़म या सदर खामोश ज़रूर होंगे, लेकिन अवाम खामोश नहीं है। मग़रिब से लेके ईस्ट तक जो है दुनिया के अवाम, ख़ास तौर पे नौजवान, वो सरापा एहतजाज है और वो जगह जगह अपने हुकूमतों को ये पैगाम दे रहे हैं कि वो फ़लस्तीन के अवाम, फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के साथ खड़े हैं। और इस वक्त जो गज़ा में हो रहा है वो पूरी दुनिया के सामने है और ये तारीख़ में पहली बार हो रहा है कि हम अपने सोशल मीडिया पे जेनोसाइड देख रहे हैं। तहरीक अदम एतमाद से मुल्क में बहरान पैदा हुआ। आम इंतखाबात से मुताल्लिक केस में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट ने सियासी मामले पर अज़ खुद नोटिस लिया। अदम एतमाद के बाद कौमी असम्बली की तहलील का सदारती इक़दाम गैर आइनी था। गैर आइनी तौर पर असम्बली तहलील करना गद्दारी के ज़ुमरे में आता है। तहरीक अदम एतमाद के बाद सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म की एडवाइस पर असम्बली तहलील नहीं कर सकते। अवाम को मुंतखब नुमाइंदों से दूर नहीं रखा जा सकता। सिर्फ अवाम के मुफाद में आइनी इदारे अहम फैसले कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात से मुताल्लिक केस निपटा दिया। चीफ जस्टिस ने अली जफर को जवाब दिया कि 8 फरवरी को इंतखाबात ज़रूर होंगे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वफाकी हुकूमत 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाए। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को तमाम इंतजामात मुकम्मल करके इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करने की हिदायत कर दी है। पंजाब में तरक्याती मंसूबों पर मोहसिन स्पीड से काम जारी है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी नवाज शरीफ इंटरचेंज बेदिया रोड अंडरपास का दौरा किया। तरक्याती मंसूबे पर काम की रफ्तार का जायज़ा लिया। उन्होंने हुकाम और कॉन्ट्रैक्टर को तामीराती काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की। वज़ीर आला को ब्रीफिंग में बताया गया कि नवाज शरीफ इंटरचेंज बेदिया रोड अंडरपास पर तामीराती काम तकरीबन मुकम्मल हो चुका और दीवारों पर टाइल्स लगाने का काम आखिरी मरहले में है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से अमरीकी कौंसल जनरल मिस क्रिस्टन के हॉकिंस ने मुलाकात की है। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और स्मोक से निमटने के लिए इश्तराक पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आला पंजाब ने अमरीकी कौंसल जनरल को बताया कि पंजाब में स्मोक को आफत करार देकर एमरजेंसी नाफिज की गई है। वज़ीर आला पंजाब और अमरीकी कौंसल जनरल की मुलाकात में सरमायाकारी के मौक़े पर बातचीत की गई।
زراعت، سیاحت، تاریخی عمارتوں کی بحالی کے لیے تعاون پر اتفاق ہوا۔ سید محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان بہترین تعلقات ہیں، پنجاب حکومت کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دیں گے۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف نے عام انتخابات کی تاریخ کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ عوامی قیادت آئے گی تو عوام کی زندگی میں خوشحالی آئے گی۔ نون لیگ نواز شریف کی قیادت میں عوام کی عدالت میں جانے کو تیار ہیں۔ قومی اسمبلی تحلیل کرنے والے سپریم کورٹ نے جرم کی سنگینی بتا دی ہے۔ 3 اپریل اور 9 مئی کے جرم کی سزا آئین کی سربلندی اور ریاست کی عملداری کا معاملہ ہے۔ نون لیگ واحد جماعت ہے جس نے سب سے پہلے الیکشن کا عمل شروع کیا۔ پارٹی کا الیکشن سیل، پارلیمنٹری بورڈز اور منشور کمیٹی کی تشکیل ہو چکی ہے۔ 1 نومبر سے امیدواروں سے درخواستوں کی وصولی شروع کی جا چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو ملک میں ترقی کا عمل پھر شروع کریں گے۔ ملک میں دوبارہ امن لائیں گے، توانائی بحران کا خاتمہ، بے روزگاری، مہنگائی سے عوام کی جان چھڑائیں گے، نوجوانوں کی ترقی، کاروبار اور ہنر مندی کا دور پھر سے شروع ہوگا۔ چین کا سلامتی کونسل کی صدارت سنبھالنے کے بعد بڑا اعلان۔ اقوام متحدہ میں چین کے سفیر یانگ جن کا کہنا ہے کہ اسرائیل فلسطین تنازع کا تصفیہ چین اور سلامتی کونسل کی اولین ترجیح غزہ کے تنازعات کو حل کرنا ہوگا۔ رپورٹ کے مطابق چین کے سفیر یانگ جن نے کہا کہ یہ مسئلہ چند ہفتوں سے کونسل میں زیر بحث ہے۔ بحیثیت صدر سلامتی کونسل کی دیگر ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ فلسطین کے مسئلے پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ یانگ جن نے کہا کہ افغانستان، بوسنیا ہرزیگوینیا، لیبیا اور صومالیہ پر پابندیوں میں توسیع سمیت دیگر بین الاقوامی مسائل کو پیش نگاہ رکھا جائے گا۔ استحکام پاکستان پارٹی کا حافظ آباد میں سیاسی پاور شو، ہر طرف پارٹی پرچموں کی بہار، کارکنوں کی بڑی تعداد جلسہ گاہ پہنچ گئی ہے۔ سربراہ آئی پی پی جہانگیر ترین اور صدر عبدالعلیم خان سٹیج پر موجود ہیں۔ کارکنوں کو خطاب کا انتظار بھی ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کا حافظ آباد میں سیاسی پاور شو، ہر طرف پارٹی پرچموں کی بہار ہے، کارکنان کی بڑی تعداد جلسہ گاہ میں پہنچ چکی ہے۔ سربراہ آئی پی پی جہانگیر ترین اور صدر عبدالعلیم خان سٹیج پر موجود ہیں، جبکہ کارکنان کو ان کے خطاب کا انتظار ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کا حافظ آباد میں سیاسی پاور شو، اسی پر بات کریں گے۔ حسن علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، بتائے گا کیسی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں وہاں پر؟ جی بالکل، استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ آج اپنا دوسرا پاور شو کر رہی ہے، اور اس حوالے سے آج جو ہے وہ حافظ آباد میں مامون جعفر کارڈ کی زیر صدارت جو ہے وہ ایک بھرپور جو پاور شو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اور اس وقت اگر بات کی جائے عوام کی تو ایک بہت بڑی تعداد میں عوام جو ہے وہ اس جلسے میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بڑی تعداد میں عوام وہاں پر موجود ہے۔ بہت شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے حسن۔ آپ کو بتائیں کہ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے کے واقعات میں 740% اضافہ تشویشناک ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا کہنا ہے کہ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ ناسا کی رپورٹ اور تصویریں بھارت کی بے حسی کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے سے اسموگ خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے۔ بھارت کی ماحولیاتی جارحیت کی وجہ سے آلودگی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت پنجاب اسموگ سے نمٹنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے کے واقعات میں 740% اضافہ تشویشناک ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا کہنا ہے کہ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ ناسا کی رپورٹ اور تصویریں بھارت کی بے حسی کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ بھارتی پنجاب میں فصلوں کی باقیات جلانے سے اسموگ خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے۔ بھارت کی ماحولیاتی جارحیت کی وجہ سے آلودگی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت پنجاب اسموگ سے نمٹنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔